कवेनेंट के आग की कहानी बाइबल की सबसे हैरत अंगेज और अनजान कहानियों में से एक है। मुसलमानों की ये इबादत गाह टेंपल माउंट की चोटी पर बनी है, जहां कभी सम्राट सोलोमन का देवालय था और कवेनेंट का आग आखिरी बार वही दिखा था। और वो ताबूत सकीना को ढूंढते रहे कि उसे लाके दोबारा इस दूसरी तामीर में रखें जो कि बख्त नसर की तबाही के वक्त गायब हो गया था। अगर हमने आर्क को ढूंढ लिया और वो हमें फिर से मिल गया तो इस बात में कोई शक नहीं कि वो मानव इतिहास को हमेशा के लिए बदल देगी। ताबूत सकीना दरअसल शमशाद की लकड़ी का बना हुआ एक बाबरकत संदूक था जो हजरत आदम अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुआ था। ये पूरी जिंदगी हजरत आदम के पास ही रहा, फिर बतौर मिरास आपकी औलादों को मिलता रहा, यहाँ तक कि ये हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के पास आया। बाद में ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आया, जिसमें वो अपना खास सामान और तौरात शरीफ के नुस्खे रखा करते थे। ये बड़ा ही मुकद्दस और बाबरकत संदूक था। बनी इसराइल दुश्मनों से जंग करते और इनको शिकस्त का डर होता तो वो इस संदूक को आगे रखते। इस वक्त इस संदूक से ऐसी रहमतों और बरकतों का ज़हूर होता कि इसराइलियों के दिलों को चैन और आराम और सुकून हासिल हो जाता। लेकिन जब बनी इसराइल तरह तरह के गुनाहों में मुलव्वस हुए और इन लोगों में सरकशी और जुल्म और जबर आम हो गया, तो इनकी इन बदआमालियों की वजह से कौम अमालका ने बनी इसराइल पर हमला कर दिया। उन्होंने इनका कत्ले आम किया और इनकी बस्तियों को ताक और तर्ज कर डाला। कौम अमालका संदूक को भी उठा कर ले गए और इसे नजास्तों के कूड़े में फेंक दिया। लेकिन इस बेअदबी की वजह से कौम अमालका तरह तरह की बीमारियों और मुसीबतों में गिरफ्तार हो गए और इनके 5 शहर वीरान हो गए। जब उन्हें इस बात का एहसास हुआ कि ताबूत सकीना को कूड़े में फेंकने की वजह से ही इन पर अजाब नाजिल हुआ है, तो इनकी आंखें खुल गई। लिहाजा उन्होंने ताबूत को तलाश किया और इसे बैलगाड़ी पर रखकर बनी इसराइल की तरफ हाँक दिया। इस वक्त अल्लाह ने 4 फरिश्तों को भेजा, जिन्होंने ये मुबारक संदूक उठाकर बनी इसराइल के नबी शमील अलैहिस्सलाम के पास लाए। ताबूत वापस आते ही बनी इसराइल पर दोबारा नेमतें नाजिल होने लगी और वो फिर से ताकतवर बन गए। जब दाऊद अलैहिस्सलाम की बादशाहत आई तो उन्होंने यरूशलेम में एक खेमा लगाया और यहाँ खुदा का एक घर बनाया। ये इबादत खाना ऐन इसी मकाम पर था जहाँ आज मस्जिदुल अक्सा है। ये आलिशान घर दाऊद अलैहिस्सलाम के बेटे हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम के ज़माने में मुकम्मल हुआ, जिसे हैकल सुलेमानी कहते हैं। इस घर की तामीर के बाद ताबूत सकीना को यहाँ पूरे एहतराम के साथ रख दिया गया। इस ताबूत को हैकल के अंदर एक अलग कमरे में रखा गया था, जिसे यहूदी होली ऑफ होलिस कहते हैं। ताबूत सकीना के अंदर मूसा अलैहिस्सलाम का असा, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम का कुर्ता, सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी, मन और सलवा और बहुत सारे अंबिया इकराम के तबर्रकात मौजूद थे। एक लंबा वक्त गुजरने के बाद जब यहूदियों के अंदर दोबारा शिर्क व बिदअत और जुल्म आम हुआ तो उन्होंने अल्लाह के सच्चे पैगंबरों को कत्ल करना शुरू किया। तो बतौर अजाब 586 कबल मसीह में बाबल के बादशाह बख्त नसर ने यरूशलेम पर एक तबाहकुन हमला किया। इसने इसराइलियों के दोनों रियासतों को मुकम्मल तौर पर तबाह कर दिया और इनके हैकल में आग लगा दी। इस जंग और जदल के बीच ताबूत सकीना कहीं गायब हो गया और आज तक इसका कोई सुराग नहीं मिला। यहूदी आर्कियोलॉजिकल रिसर्च के बहाने दुनिया भर में आज भी इस ताबूत की तलाश कर रहे हैं। दरअसल ताबूत सकीना यहूदियत, ईसाईयत और इस्लाम तीनों मज़ाहिब के मानने वालों के लिए बराबर अहमियत रखता है और तीनों अब्राहिमी मज़ाहिब का ये अकीदा है कि जिसके पास भी ये ताबूत होगा वो कौम दुनिया पर हुक्मरानी करेगी। इसलिए तारीख में हर कौम और हुक्मरान ने इस ताबूत को तलाश करने की बहुत कोशिश की है। बनी इसराइल और हैकल की तबाही का वाक़या सिर्फ तौरात और अंजील की कहानियाँ नहीं हैं, बल्कि आज इस जंग की आर्कियोलॉजिकल एविडेंस भी मिलते हैं। ज़्यादातर हिस्टोरियंस ये मानते हैं कि जब बाबली फौज यरूशलेम पर यहूदियों के हैकल को तोड़ रही थी, तब आर्क ऑफ कवेनेंट को छुपाने के लिए यहूदियों के पास ज़्यादा वक्त नहीं था। उन्होंने ताबूत को हैकल से निकाला और दौड़ना शुरू कर दिया।
لیکن شاید وہ اسے زیادہ دور تک نہیں لے جا پائے اور یروشلم کے باہر ہی آس پاس کہیں رکھ دیا۔ سال 2007 میں آرکیالوجسٹ رونی ریچ کی ایک ٹیم نے یروشلم میں خفیہ سرنگ کی کھوج کی جو ٹیمپل ماؤنٹین سے ہوتے ہوئے شہر سے باہر جاتی ہے۔ سرنگ کی دیواریں تقریباً 10 فٹ اونچی ہیں۔ یہ سرنگ شہر کی دیواروں کے نیچے سے کیبرون گھاٹی تک جاتی ہے۔ یہ خفیہ سرنگ تابوت کی کہانی اور بابل کے واقعات کو جوڑنے کا کام کرتی ہے۔ یہودیوں کی ایک تاریخی کتاب دی بک آف میکابیز بتاتی ہے کہ بنی یرمیہ علیہ السلام تابوت اور ہیکل کے خزانوں کو لے کر یروشلم شہر سے باہر چلے گئے تھے، لیکن اگر واقعی یرمیہ نبی اور ان کے ساتھیوں نے تابوت کو اس سرنگ کے ذریعے یروشلم سے نکال دیا تھا تو وہ وہاں سے یہ تابوت آخر کہاں لے گئے؟ تابوت کی کھوج کرنے والے ایکسپرٹ جیم بیرافلٹ کے مطابق اس کا صرف ایک ہی ممکن جواب ہے کہ کیبرون گھاٹی مشرق کی طرف جاتی ہے اور پھر اس کی شاخیں کیمرون ندی میں گرتی ہیں۔ کیمرون اس لیے بھی مشہور ہے کہ وہیں موجود کسی غار میں سے ڈیتھ سی اسکرول یعنی بک آف نوک کے اصل نسخے بھی ملے تھے، جن کا ماننا ہے کہ انہی گھاٹیوں کے کسی غار میں تابوت سکینہ محفوظ ہے۔ تابوت سکینہ کا ایک تاریخی سراغ حبشیہ یعنی ایتھوپیا سے بھی ملتا ہے۔ مورخین نے لکھا ہے کہ زمانہ قدیم میں منالی حبشی نامی بادشاہ نے حضرت سلیمان علیہ السلام کی تعلیم کو قبول کیا تھا اور اسی بادشاہ نے بخت نصر کے یروشلم پر حملے کے وقت تابوت سکینہ کو بچا کر ایتھوپیا لے جانے میں کامیاب ہوا تھا۔ بخشی لوگ سال میں 4 موقعوں پر اس صندوق کو باہر نکالتے اور عبادت کرتے تھے۔ آج بھی ایتھوپیا کی آرتھوڈوکس چرچ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ اس کے پاس یہ اصل تابوت سکینہ محفوظ ہے۔ کچھ ایکسپرٹ یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں کہ تابوت سکینہ 15ویں صدی میں مسیحیوں کی خفیہ شیطانی تنظیم نائٹ ٹیمپلز یعنی صلیبیوں کے ہاتھ چلا گیا تھا اور صلیبی جنگوں میں فتح کے بعد نائٹ ٹیمپلز کے سپاہیوں نے اس تابوت کو یروشلم سے نکال کر فرانس بھیج دیا، کیونکہ مسیحیوں کا عقیدہ بھی یہی تھا کہ یہ مقدس صندوق کی برکت سے ہی وہ تمام جنگیں اور میدان بآسانی فتح کر سکتے ہیں۔ آرک آف کووننٹ کی ایک ہسٹوریکل ڈاکومنٹری آٹومن امپائر کے کیپٹل شہر قسطنطنیہ یعنی آج کے استنبول سے ملتی ہے۔ بعض ترک مصنف نے یہ لکھا ہے کہ سال 1493 میں سلطان محمد فاتح نے قسطنطنیہ کو فتح کیا تو انہیں یہ پتہ چلا کہ تابوت سکینہ کو بعض لاطینیوں نے آیا صوفیہ چرچ میں چھپا رکھا ہے، لہٰذا سلطان نے اس مقدس صندوق کو آیا صوفیہ کے ہی کسی خفیہ تہہ خانے میں محفوظ کر دیا۔ اس خفیہ مقام کی جانکاری صرف سلطان اور اس کے قریبی لوگوں اور سفید داڑھی والوں کے پاس تھی، یہاں تک کہ اس تابوت کے متعلق آخری عثمانی خلیفہ سلطان عبد الحمید کو بھی علم تھا۔ اس صندوق کو حاصل کرنے کے لیے یہودیوں کے کئی افراد سلطان عبد الحمید کے پاس پہنچے اور استنبول کے نیچے کھدائی کی اجازت مانگی، لیکن سلطان نے اس سے صاف انکار کر دیا۔ سلطان عبد الحمید نے اس تابوت کو دنیا سے چھپائے رکھا اور خلافت عثمانیہ کے خاتمے سے قبل ہی اسے خفیہ مقام پر منتقل کر دیا۔ ترک ماہرین کا ماننا ہے کہ آج تابوت سکینہ استنبول کے ہی کسی نامعلوم مقام پر محفوظ ہے۔ تابوت سکینہ کے تمام دعوے دار لوکیشن میں سے ایک نہایت ہی عجیب و غریب لوکیشن بھی شامل ہے، اور یہ مقام قدیم مصر کے فرعون توتم خان کا مقبرہ ہے جسے سال 1922 میں ڈسکور کیا گیا۔ 2000 سالوں بعد جب آرکیالوجسٹ کی ایک ٹیم نے اس مقبرے کے دروازے کو کھولا تو اس کے اندر سے بے شمار خزانے اور توتم خانم کی ممی دریافت ہوئی، لیکن اس مقبرے کو کھولنے والے تمام لوگ کچھ ہی مہینوں میں پراسرار طور پر مر گئے۔ لوگوں نے توتم خانم کے مقبرے کو منحوس ڈکلیئر کر دیا۔ اس مقبرے کے اندر سے ملنے والے قیمتی خزانوں اور زیورات کے ساتھ ایک خوبصورت صندوق بھی ملا تھا جو بالکل تابوت سکینہ جیسا ہی تھا۔ ریسرچر کا ماننا ہے کہ یہی تابوت سکینہ ہے جو جنگوں کے دوران مصر پہنچ گیا تھا اور اس کے اندر کی چیزیں نکال لی گئی تھی۔ سال 1925 میں جب جرمنی میں نازیوں کا عروج ہوا تو ہٹلر پوری دنیا میں آرین نسل کی حکومت قائم کرنے کے لیے طرح طرح کے منصوبے بنانے لگا، لہٰذا ہٹلر نے بہت سارے افسانی اور دیو ملائی چیزوں پر ریسرچ کرنے کے لیے مخصوص ٹیمیں بنائی۔ کہتے ہیں کہ ہائمری کی سربراہی میں ہٹلر نے 2 چیزوں کی کھوج کے لیے سال 1930 میں 2 آپریشن ٹیموں کو روانہ کیا، جن کا مقصد لارڈ سٹی آف ایٹلانٹس اور تابوت سکینہ کو تلاش کرنا تھا۔
नाजियों की ये खोज कामयाब हुई या नहीं, इसके मुताल्लिक नैदू डॉक्यूमेंट्री खामोश है। इस्लामी रवायात में ताबूत सकीना आखिरुज़्ज़मां की निशानियों में एक निशानी है। रवायतों के मुताबिक बैरह तबरिया से इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़रिए ताबूत सकीना ज़ाहिर होगा, यहाँ तक कि बैतुल मुक़द्दस में हज़रत इमाम मेहदी के सामने इस ताबूत को उठाकर रख दिया जाएगा। जब यहूदी इस ताबूत को देखेंगे तो चंद लोगों के सिवा तमाम इस्लाम कबूल कर लेंगे। फिर तालूत की बादशाहत की तरह ये ताबूत भी हज़रत इमाम मेहदी की इमामत की गवाही देगा। आज ताबूत सकीना की तलाश में यहूदी फ़लस्तीन के हर कोने में आर्कियोलॉजिकल रिसर्च के नाम पर खुदाई कर चुके हैं। यहाँ तक कि उन्होंने बैतुल मुक़द्दस के नीचे भी लंबी लंबी सुरंगें खोदी हैं, क्योंकि यहूदी माहिरीन का मानना है कि ताबूत आज भी दाऊद अलैहिस्सलाम के महल में दफन है, जो हमले में तबाह हो गया था। बिलाशुबा हर कौम तारीख में इस ताबूत को तलाश करती रही है। अगर ये ताबूत हकीकतन कभी खोज लिया गया था तो आज दुनिया पर हुकूमत करने वाली कौम इस ताबूत की मालिक है, और अगर ये ताबूत आज भी किसी खुफिया मकाम पर छुपा है तो यकीनन जिसे भी ये ताबूत मुस्तकबिल में मिलता है वो दुनिया की ताकतवर तरीन कौम होगी। सब्सक्राइब।